वेलकम बैक नाजरीन। खैबर पख्तूनख्वा की एक अहम स्टोरी है, आज डेवलप हुई है। हम ये देखते हैं कि पहले तो बड़े ही एक दूसरे के खिलाफ सख्त बयानात का तबादला होता है और आज एक अहम बैठक होती है। अहम बैठक यकीनी तौर पे गवर्नर के पी और अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला हैं के पी के, उनके दरमियान हुई। अब इस मुलाकात को अमीन गंडापुर जो कहते हैं कि जी गैर रस्मी है और ऐसी बैठक हो गई, मगर इसके अंदर कुछ बहुत सारी कहानियां निकल कर आ रही हैं। इस बैठक की असल वजह क्या थी? हल्फ बर्दारी के अंदर सिर्फ मामला उस तक था या इसके साथ साथ और भी चीज़ें जुड़ी हैं? और अब क्या सियासी मामलात का जो ऊँट है वो किस करवट बैठने जा रहा है, इसके ऊपर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। सीनियर सहाफ़ी हैं और तजज़ियाकार हैं। मैं कोशिश की है आज इनसे ज़रा इनका जो चल रहा है के पी के में जान सके। इब्राहिम खान साहब थे, बहुत शुक्रिया इब्राहिम साहब गुफ्तगू करने के लिए। इसके ऊपर थोड़ी सी इंसाइट्स यकीनी तौर पे हमें अंदाज़ा है कि आपके पास हैं, तो हमारे नाजरीन तक ज़रा बताएं ना कि क्या चल रहा है इस वक्त और मुस्तकबिल करीब में क्या मूव देखने को मिल रहे हैं। जी शुक्रिया। देखिए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से एक हम ये देखते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में जब गवर्नर फैसल करीम कुंडी की तैनाती हुई तो उसके बाद से हमने देखा कि अगरचे ये दोनों एक इलाके के हैं, रिश्तेदार हैं आपस में, फैसल करीम कुंडी और दूसरी तरफ वजीर आला हाउस जो बिल्कुल आमने सामने हैं, और इन घरों, दो बड़े घरों के दरवाजों में मुश्किल से 50 कदम का फैसला भी नहीं है। लेकिन जब से फैसल करीम कुंडी गवर्नर बने तो दोनों तरफ से बयानात का बड़ा जोरदार सिलसिला था। और इसमें फैसल करीम कुंडी तो ज़ाहिर एक मोहतात उससे चल रहे थे शुरू में, लेकिन जो जारहाना बयानात अली अमीन गंडापुर की तरफ से आते थे तो वो उस वक्त वाकई ये इनके दरमियान दूरियां थी और एक दूसरे के साथ बैठना जो है वो बहुत ही मुश्किल और महाल था। लेकिन आज हमने देखा कि पिछले जो चंद दिनों से पहले बुशरा बीबी की रिहाई हुई और फिर इसके बाद जो तहरीक इंसाफ ने एक एहतजाजी प्रोग्राम का ऐलान कर रखा था उसमें भी एक दफा फिर तब्दीली हुई। तो ये सारे ताने बाने जब आप डॉट कनेक्टेड करें तो फिर ये आपस में मिलते हैं। अच्छा इब्राहिम साहब, और आज एक सवाल सर एक सवाल ये भी है जी कि जी थोड़ा सा नाजरीन ये भी जानना चाहते हैं कि देखें जी, एक होती है पार्टी पॉलिसी और एक होती है खुद बनाई हुई पॉलिसी। और बहुत सारे मामलात के अंदर हम देख रहे होते हैं, बहुत सी जगहों पे इल्ज़ामात भी लग रहे होते हैं कि जी खुद पॉलिसी बना के खुद मूव जो है वो की जा रहे होते हैं। तो बहुत सारे मामलात के अंदर क्या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है वो इस मामलों को मतलब इत्तेफाक करती है या अली अमीन गंडापुर साहब की जानिब से ये पॉलिसी बिलखुसूस बनाने की कोशिश की जा रही है? क्योंकि वो बाहर निकल कर तो ये कह रहे हैं जी कुछ नहीं। और इसमें आईनी तरमीम का क्या मामला है? देखिए, जो आईनी तरमीम है उसको भी सारी से जुड़ी हुई है। आप देखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यही कहती रही कि हम ये आईनी तरमीम जो 26वीं तरमीम हुई है ये हम नहीं होने देंगे। लेकिन उस पे भी जिस तरह इन्होंने सिर्फ 4 जो शिकें हैं उन पे तो रायशुमारी में हिस्सा भी लिया और बातचीत भी की, फिर जो एक मुबिन किस्म का हमने देखा कि वो बाईकाट करके निकल गए, तो इससे हुकूमत को फायदा हुआ। और पीटीआई की जो पीटीआई उसके बाद कई दिनों तक इसकी वजाहतें देती रही। मैं जो आपसे बात कर रहा था कि ये दोनों जो गवर्नर और वजीर आला दोनों आपस में रिश्तेदार भी हैं और ये एक दूसरे के खिलाफ बयानात दे रहे थे। तो एक ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंदर से बहुत बटी हुई है, इसमें मुख्तलिफ जो लोग हैं वो अपने अपने तौर पे मामलात को आगे बढ़ा रहे हैं और अपने तौर पे उसे ट्रांसलेट करते हैं। लेकिन हम पिछले चंद दिनों से ये देख रहे हैं कि जो पसे पर्दा कोई आपस में जो शीरो शक्ल होती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो ये पॉलिसी जो है ये यानी ये कह सकते हैं कि इसे जो पार्टी सरबराह हैं इमरान खान उसकी भी तायद मुबैना तौर पर हम ये कह सकते हैं वो तायद उन्हें हासिल है। और इसी के का वो था कि बुशरा बीबी की रिहाई हुई। फिर बुशरा बीबी जब पेशावर आती हैं तो वो सुबह सवेरे यहाँ पेशावर पहुँचती हैं तो सबसे पहले उन्होंने यहाँ एक इजलास किया वज़ीर आला हाउस में और उसमें उन्होंने यहाँ जो मकामी एमपीएज हैं उन्हें एक पार्टी लाइन दी, जिसकी अगरचे यानी उस पे तो जब बाज़ाब्ता तौर पे तहरीक इंसाफ वालों से पूछा जाए तो वो उसकी तरदीद करते हैं।
لیکن جو پھر میں دوبارہ آپ کو اسی طرف لے کے جاؤں گا کہ گورنر اور وزیر اعلیٰ کے درمیان جو اختلافات تھے، تو اس میں پچھلے کچھ دن پہلے علی امین گنڈا پور نے چند وزراء کو ڈی نوٹیفائی کیا، تو اس پہ اپنا گورنر جو ہے وہ اسے روک کر بیٹھ گئے، وہ اسے ڈی نوٹیفیکیشن کا جو وہ نہیں کر رہے تھے اس کا اعلان. لیکن آج ہم نے دیکھا کہ ایک اہتمام کیا گیا، اور وہ اہتمام اس صورت میں تھا کہ صوبائی وزیر سید فخر جہاں، جن کا تعلق بنیر سے ہے، تو وہ نے آج کابینہ میں شامل کیا گیا. تو یہ جب حلف برداری کی تقریب ہوئی گورنر ہاؤس میں، تو اس میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور بھی شریک ہوئے. اس میں دو بڑی اہم باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ وزیر اعلیٰ نے جب اس نئے وزیر کی انڈکشن کا یعنی سمری بھیجوائی، تو اس پہ فوری طور پہ گورنر نے دستخط بھی کر دیے، اور پھر آج اس کا جب حلف ہوا تو اس کے بعد ایک ملاقات ہوتی ہے، اور اس ملاقات میں گورنر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، فیصل کریم کنڈی، اور علی امین گنڈا پور جو وزیر اعلیٰ ہے وہ بھی بیٹھے ہوئے، اور تیسرے شخص جو ہیں وہ فیصل کریم کنڈی کے بھائی ہیں، جو صوبائی اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر ہیں. اس ملاقات کی فوٹیج بھی اگر آپ نے دیکھی ہو تو اس میں جس بے تکلفی کے ساتھ یہ لوگ بیٹھے ہیں، اور جو یعنی کھل کے آپس میں بات چیت ہو رہی ہے، تو اس کی باقاعدہ یہ فوٹیج، تصویر اور پریس ریلیز کہہ لیجیے، ٹکر کہہ لیجیے، یہ بھی گورنر ہاؤس سے سر آج جاری ہوئے. گورنر صاحب کہتے ہیں کہ میں وکالت کروں گا اور مسائل حل جی ہاں، کرنے کے لیے جی. ساتھ کھڑے ہو کر کام کرنے کے اوپر جو ہے وہ بات چیت ہو رہی ہے. تو یقینی طور پہ یہ کہیں نہ کوئی جو رکاوٹیں تھیں وہ دور کر دی گئی ہیں، جو اختلافات تھے وہ دور کر دیے گئے ہیں میرے خیال سے. تو اب مستقبل قریب میں پالیسی آپ کیا بنتی دیکھ رہے؟ اب پاکستان تحریک انصاف وہی جارحانہ انداز اپنائے گی یا پھر ان کو اپنے موو کو ٹل کرنا پڑے گا؟ دیکھیے، اس کے لیے ہمیں ایک یہ ابھی جو 3 دن مزید انتظار کرنا پڑے گا. بظاہر تو اگر دیکھیں تو یہ شیر و شکر والی کیفیت جو ہے وہ برقرار رہے گی. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج جس طرح گورنر ہاؤس کی طرف سے اس چیز کی تشہیر کی گئی، تو اس سے بہت واضح ہے کہ علی امین گنڈا پور سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے. اگرچہ اس کے تھوڑی دیر بعد ایک اور فنکشن میں انہوں نے باقاعدہ میڈیا سے بات کی، اور انہوں نے کہا کہ کوئی باقاعدہ ایجنڈا نہیں ہے. تو ظاہر ہے جب سب گورنر اور وزیر اعلیٰ اور جو ایک دوسرے کے خلاف بیان دے رہے ہوں، سفارا ہوں ایک قسم کے، وہ جب بیٹھ کے تو وہ موسم پہ تو بات نہیں کرتے، وہ ایگزیکٹلی. اپنی کسی کی گپ شپ تو نہیں کرتے، ظاہر ہے سیاسی بات چیت ہوتی ہے. تو اس میں باقاعدہ گورنر صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم مل کر چلیں گے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو سابق قبائلی اضلاع ہیں، جنہیں خیبر پختونخوا میں زم اضلاع کا نام دیا جاتا ہے، ان کا جو ترقیاتی فنڈ تھا وہ ایک عرصے سے رکا ہوا تھا. یہ اوکے. پرسوں صوبائی حکومت نے جاری کیا. یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ صوبائی حکومت مسلسل یہ بات کرتی رہی ہے کہ ان کے پاس فنڈز کی کمی ہے، وہ فنڈز نہیں دے سکتے، اور پھر اچانک یہ فنڈز کی فراوانی کیسے ہو گئی کہ جو باقاعدہ جو صوبے کے بندوبستی اضلاع ہیں اس سے نکل کر بات آگے گئی ہے، اور ضم اضلاع کو بھی رقم جاری کر دی گئی ہے. تو یہ ساری وہ مطلب اسے پازیٹیو سینس میں اس لیے لینا چاہیے کہ خیبر پختونخوا کی یہ جو موجودہ حکومت جب سے آئی ہے تو کام کوئی نہیں ہو رہا ہے، جو عوامی فلاح کے کام کوئی نہیں ہو رہے تھے. اب ظاہر ہے جو پچھلے کچھ عرصے سے جب سے اسمبلی کا یہ ایک طویل ترین میراتھن اجلاس ہے جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے، تو اس میں جو تقاریر جس طرح سے ہو رہی تھی وہ میرا خیال ہے پاکستان کی تاریخ میں کسی منتخب اسمبلی میں اس قسم کی تقاریر نہیں ہوتی. وہ سلسلہ بھی تھم گیا ہے، اور اب صوبائی اسمبلی میں یا تو یہی تھا کہ وہ پرانی 9 مئی کی کہانیاں اور اس سے پہلے کی کہانیاں جو ہے وہی بیان کی جاتی تھی، اور اپوزیشن کے ممبران نے ایک دفعہ یہ بات کہا کہ اب اس میں کوئی نیا پن لے کے آئے، ہم تو ان چیزوں سے تھک اور گئے ہیں. یقینی طور پہ چیزیں تو بہتری کی طرف امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ مل بیٹھ کے دیکھا جائے گا. ابراہیم صاحب، اس کے اوپر ہم کسی دن بیٹھیں گے دوبارہ، اور ہم کوشش کریں جی گے جی کہ اس کے کے پی کے جو ہیلتھ سیکٹر کے اندر کیا صورتحال ہے، جو معاملات عوامی
जो बराह रास्त आवाम पब्लिक रिलेटेड इशूज़ हैं उसको किस तरह वज़ीर आला साहब देखते हैं और देख रहे हैं, इसके ऊपर यकीनी तौर पे हम तफसील से आपके साथ एक प्रोग्राम करेंगे। हम चाहेंगे कि उसके भी कुछ स्टैट्स आप हम हमारे प्रोग्राम में हमारे नाज़रीन से लाजमी शेयर करें। बहुत शुक्रिया इब्राहिम खान साहब अपना तजिया पेश करने के लिए और अंदर की खबर जो बताने के लिए कि मामला क्या होने जा रहा है। वो जो दरारें, वो जो इख्तलाफात की बातें की जा रही थी, उसके अंदर कहाँ कहीं ना कहीं कोई ना कोई ये बैठक हुई है। उससे पहले भी बहुत सारी कुछ बैठकें यकीनी तौर पर हुई होंगी। अब क्या मामला होगा आगे जाके यकीनी तौर पे नाज़रीन हम देखेंगे। कहीं ना कहीं मुल्क की सूरत हाल के अंदर सियासी तौर पे जो जो तब्दीलियाँ आती हैं, हम कोशिश करेंगे उसके जो मामलात हैं वो आप तक पहुँचाने की जो है मुकम्मल कोशिश करें। वक्फे का टाइम हुआ है, वक्फे की तरफ जा रहे हैं। ब्रेक पे जाने आने के बाद जो है एक अहम स्टोरी शेयर करेंगे कि फिर बाअसर नौजवानों ने किस तरह गोलियों की तड़तड़ाहट से एयरपोर्ट का इलाका गुंजवा दिया। इसके ऊपर बात करेंगे। वक्त हुआ है ब्रेक का, ब्रेक पे जा रहे हैं, हमारे साथ जुड़े रहिए।